अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहादेव अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। एक बड़ी डेवलपमेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जिसके ऊपर बात करेंगे। आपको अभी चीफ जस्टिस काजी फ़ायद ईसा साहब ने हल्फ नहीं उठाया था, तो उस वक्त भी हमने एक वीडियो में आपको बताया था कि जैसे ही चीफ जस्टिस काजी फ़ायद ईसा आएंगे, जुडिशरी के अंदर जो एहतसाब का अमल है उस हवाले से कोई बड़ी डेवलपमेंट होगी। और बिलखसूस जो ये शिकायत की जा रही हैं, कि पहले भी की जाती रही हैं, कि अदलिया के अंदर जो ख़ुद एहतसाबी का अमल है वो बहुत स्लो प्रोसेस है। इसके ऊपर पॉलिटिकल पार्टीज़ भी आवाज़ उठाती रहीं, वकला भी आवाज़ उठाते रहे कि जो अदलिया के जजेस के ख़िलाफ़ जो शिकायत सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में आती हैं, उन शिकायत को स्पीडी उनको डिसाइड नहीं किया जाता। ये बताया नहीं जाता कि जो कंप्लेंट्स आई हैं जजेस के ख़िलाफ़ उनका क्या स्टेटस है, क्या हो रहा है। थोड़ा सा बैकग्राउंड आपके सामने रखते हैं कि ये जजेस की शिकायत सुनने का जो फोरम है वो है क्या और इसका प्रोसेस क्या है। सुप्रीम कोर्ट में जब कोई जज अपने कंडक्ट की खिलाफ वर्जी करे, या हाई कोर्ट का कोई जज अपने कंडक्ट की खिलाफ वर्जी करे, ओथ की वायलेशन करे, अगर किसी एक फरीक के हक़ में फ़ैसला दे इस बुनियाद के ऊपर कि उस फ़ैसले के पीछे कोई माली फ़वाइद हों, या कोई उसकी और रीज़निंग हो, कोई ज़ाती ताल्लुक़ की बुनियाद के ऊपर फ़ैसला दिया जाए, या करप्शन का अगर कोई इल्ज़ाम उस जज के ऊपर आ जाए, तो उस जज के ख़िलाफ़ एक कंप्लेंट फ़ाइल की जाती है। और उस कंप्लेंट जो उस जज के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जज के ख़िलाफ़ जो कंप्लेंट फ़ाइल होती है, वो कंप्लेंट जाती है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के जो चेयरमैन होते हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते हैं। अब कंप्लेंट के दो तरीके होते हैं। आर्टिकल 209 के तहत ये कंप्लेंट भेजी जाती है। एक तो आम शहरी या वकला की कोई तंजीम है, जैसे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, पाकिस्तान बार कौंसिल है, वो जो कंप्लेंट भेजते हैं, एक तो वो उनके पास इख्तियार है कि वो कंप्लेंट भेज सकें। दूसरा फिर सदारती रेफरेंस आता है आर्टिकल 209 के तहत, जो आर्टिकल 209 के तहत ही सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में आता है। माजी में चीफ जस्टिस काजी फ़ायद ईसा के ख़िलाफ़ जब उन्होंने फैज़ाबाद धरना दिया, तो उसके कुछ ही माह बाद, ग़ालिबन 2 या ढाई महीने के बाद, उनके ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में सदारती रेफरेंस आया था। अब जो कंप्लेंट्स सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में आती हैं, वो उनका क्या स्टेटस होता है, वो आम आदमी को इसलिए नहीं पता होता क्योंकि वो तमाम प्रोसीडिंग इन कैमरा होती है। यानी उसमें पब्लिक को या मीडिया को एक्सेस नहीं होती, रसाई नहीं दी जाती। अब जितनी भी कंप्लेंट्स आती रहीं, उनके ऊपर बाज़ दफ़ा बहुत स्पीडी ट्रायल हमने देखा या रेफरेंस आया। मिसाल के तौर पे शौकत सिद्दीकी साहब के ख़िलाफ़ केस बहुत तेज़ी के साथ चलाया गया। चीफ जस्टिस काजी फ़ायद ईसा साहब के ख़िलाफ़ केस बहुत तेज़ी से चलाया गया। लेकिन कुछ और कंप्लेंट्स जो माजी में आती रही हैं, वो उसका अभी तक कोई स्टेटस किसी को नहीं पता कि ये एग्जैक्टली कंप्लेंट्स की तादाद कितनी है जो जजेस के ख़िलाफ़ है, क्या क्या इल्ज़ाम है, क्या और किस तरह से इसको डिसाइड किया जा रहा है। अब जो मोस्ट सीनियर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट हैं जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब, वो इन कंप्लेंट्स का उनको ज़िम्मा दिया गया है कि वो इन कंप्लेंट्स का जायज़ा लेके एक ओपिनियन दें, एक राय दें कि किसी जज के ख़िलाफ़ कोई कंप्लेंट आती है तो क्या उस कंप्लेंट में ऐसा मटेरियल है जिसकी बुनियाद के ऊपर प्रोसीडिंग को आगे चलाया जा सके। ये जांच के बाद फिर जो है वो ओपिनियन दिया जाता है। फिर उसके बाद जो है वो जुडिशल कौंसिल कोई किसी कार्रवाई को आगे बढ़ाती या उस कंप्लेंट को ड्रॉप करती है। जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब के पास इस वक्त जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ जो 10 के करीब कंप्लेंट्स बताई जाती हैं, उनका भी जो मटेरियल है, जो कंप्लेंट्स हैं, वो उनके पास मौजूद है। साबिक़ चीफ जस्टिस उमरताब बंदियाल ने ये ज़िम्मेदारी आयद की थी सीनियर जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब के ऊपर, और उनसे ये कहा था कि आप इसके ऊपर एक ओपिनियन दें, अपनी एक राय दें कि जो कंप्लेंट्स जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब के पास हैं, जो जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़, जिसमें पाकिस्तान बार कौंसिल की कंप्लेंट है, दीगर वकला तंजीमों की कंप्लेंट्स हैं, कुछ प्राइवेट कंप्लेंट्स हैं, उनका जायज़ा लेके वो एक ओपिनियन दें, एक राय दें कि जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ जो मटेरियल है, क्या वो इस काबिल है कि उसकी बुनियाद के ऊपर सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में एक जज के ख़िलाफ़ प्रोसीडिंग का आगाज़ किया जाए। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में जो प्रोसीडिंग होती है, वो जैसा मैंने आपको आगाज़ में बताया कि वो
ٹوٹلی ان کیمرہ ہوتی ہے۔ اس میں جو ہے وہ پہلے طور کے اوپر جج کو نوٹس جاری کیا جاتا ہے جس کے خلاف کمپلینٹ ہو، اور پھر اس کے بعد ان سے جواب بھی مانگا جاتا ہے، رپلائی بھی مانگا جاتا ہے۔ تو اب جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے حوالے سے جو کمپلینٹس ہیں ان کا جو جائزہ ہے وہ تو جسٹس سردار طارق مسعود لے رہے ہیں، تو ممکنہ طور کے اوپر آنے والے 1 یا 2 دن میں اس حوالے سے کوئی بڑی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے۔ وہ یہ اوپینین دیں گے کہ جو کمپلینٹس جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے خلاف ہیں، کیا ان میں کوئی اس طرح کا مٹیریل ہے جس کی بنیاد کے اوپر سپریم جوڈیشل کونسل کو اجلاس بلایا جانا چاہیے، یا سنی سنائی باتیں ہیں، یا محض الزامات ہیں، مفروضے ہیں۔ اس حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اس سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ایک لیٹر بھی منظر عام پہ آیا تھا، اور اس میں بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ جب ایک جج کے اوپر یہ الزام لگتا ہے تو اس کو فوری طور کے اوپر ڈیسائیڈ کرنا اس کو اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ اگر وہ الزام غلط ہے تو اس کو بھی جانچ کے اگر ڈیسائیڈ کر دیا جائے تو اس سے جو عدلیہ کی جو شفافیت ہے وہ مزید نکھر کے سامنے آئے گی، اور کسی کو عدلیہ کے اوپر آواز اٹھانے یا سوال کرنے کی زحمت نہیں ملے گی، زحمت نہیں کرنی پڑے گی، اور یہ کہا جائے گا کہ ایک جج کے خلاف کمپلینٹ آئی اور اس کو جائزہ لے کر اس کو ڈیسائیڈ کر دیا گیا، اس کے اوپر کوئی اوپینین دے دیا گیا۔ بالکل اسی طرح سے ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی کچھ کمپلینٹس آئیں اور اس کے اوپر پہ پروسیڈنگ ہوئی۔ اب ہوا یہ کہ آج جسٹس سردار طارق مسعود صاحب نے ذرائع سے جو خبر آئی ہے ہمارے پاس وہ یہ ہے کہ جسٹس سردار طارق مسعود صاحب نے 2 پرائیویٹ کمپلینٹس کے اوپر یہ اوپینین دیا ہے کہ ان کے خلاف اس طرح کا مٹیریل نہیں ہے کہ ان کو مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیا جائے۔ ایک سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال ہیں، ان کے خلاف ایک شہری کی ایک عام کمپلینٹ تھی، اس کو ڈیسائیڈ کیا گیا ہے اور اس میں یہ کہا گیا ہے جی کہ یہ مس کنڈکٹ کے زمرے میں نہیں آتا۔ جو کمپلینٹ مجھے یاد پڑتی ہے سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے خلاف جو کونسل میں آئی تھی، وہ ایک ججمنٹ کا حوالہ دیا گیا تھا۔ یہاں اس کے اوپر بھی ایک ڈسکشن موجود ہے کہ فیصلے کے خلاف جو ہے وہ اپیل آ سکتی ہے، اس فیصلے کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، لیکن اس فیصلے کی بنیاد کے اوپر کسی جج کے خلاف ریفرنس فائل نہیں کیا جا سکتا۔ حالانکہ دوسرا اوپینین یہ بھی ہے کہ ایک جج کے فیصلے سے اگر کسی کو کا حق متاثر ہوا ہے، اگر کسی کو نقصان ہوا ہے تو اس کے پاس کیا اپیل کا فورم ہوگا، اس کے پاس متبادل ریمیڈی کیا ہوگی، وہ کس فورم کے اوپر جائے کہ اپنی داد رسی جو ہے وہ کر سکے گا، اپنے حق کے لیے بات کر سکے گا۔ تو بہرحال دوسری کمپلینٹ تھی جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے حوالے سے۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جو مستقبل کے چیف جسٹس ہیں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بعد چیف جسٹس بننا ہے انہوں نے، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے خلاف بھی ایک کمپلینٹ تھی، اور اس کمپلینٹ کو بھی یہ اس کے اوپر اوپینین دیا ہے جسٹس سردار طارق مسعود صاحب نے کہ اس میں کوئی اس طرح کا مٹیریل نہیں ہے، اور اس بنیاد کے اوپر وہ کمپلینٹ بھی جو ہے وہ اس کو ڈیسائیڈ کر دیا گیا ہے۔ یہ بہت اہم انیشیٹو ہے، بالخصوص ایک ایسے وقت میں جب یہ بات کی جاتی ہے کہ سیاستدانوں کے حوالے سے تو سپریم کورٹ جو ہے وہ بہت زیادہ فوکس کرتی رہی ہے۔ ماضی میں ان کے کیسز ٹیک اپ کیے جاتے رہے، آرٹیکل 184(3) کے تحت ان کے کیسز ٹیک اپ ہوئے، پھر اس کے بعد جے آئی ٹیاں بنی، جے آئی ٹیوں کی نگرانی کی جاتی رہی، لیکن جب اپنے برادر ججز کا ایشو ہوتا ہے تو اس پہ جو ہے وہ کافی زیادہ لچک کا مظاہرہ کیا جاتا ہے۔ لیکن اب کی بار یہ لگ رہا ہے کہ جیسے سپریم جوڈیشل کونسل میں ان تمام کمپلینٹس کو ڈیسائیڈ کر دیا جائے گا، اور اس کو جو پینڈنگ کمپلینٹس ہیں اس حوالے سے اس کی جو ہے وہ سن کر ان کو اوپینین دے کر اس کو ختم کر دیا جائے گا۔ تو یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے کہ خود احتسابی کا عمل سپریم کورٹ آف پاکستان میں شروع ہو گیا ہے۔ ججز کے خلاف جو شکایات ہیں ان کو جانچنے کا جو پروسیس ہے وہ اس کا آغاز تیزی کے ساتھ نہ صرف اس کا آغاز کر دیا گیا ہے بلکہ تیزی سے یہ عمل جاری ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔